चाहिए। आइए चलते हैं फिर डॉक्टर बुलंद इकबाल की तरफ। देखिए किस मेहनत से वो इस 5-7 मिनट को तैयारी करते हैं, कितने कागजात लिखते हैं, कितनी किताबों का हवाला देते हैं और किन बड़ी किताबों का हवाला। थैंक यू वकील भाई। दोस्तों वेलकम टू वीकेंड विद वकील अंसारी। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता चलूँ कि आपको ये प्रोग्राम पसंद आ रहा है, और अक्सर बेशतर आप मुझे मैसेज करते हैं कि आपको ये नई किताबों का तारुफ और ये मौज़ूआत जो मुख्तलिफ नौइयत के हैं थोड़े, और आज की मॉडर्न थिंकिंग को शो करते हैं, अप्रोच को शो करते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच को, वो आपको पसंद आ रही है। तो मेरा ख्याल है कि ये आइडिया अच्छा है कि इन बातों पर ज़रा सा गौर कर लिया जाए कि वेस्टर्न वर्ल्ड किस तरह से चीज़ों को साइंटिफिकली सोचता है। अब जैसे ये किताब है, इसका नाम है लिबरेटेड माइंड, 2019 में आई थी। इस पर बात कर लेते हैं। इस किताब के अंदर उन्होंने साइकोलॉजिकल फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो किस तरह डेवलप की जाए उस पर बात की है। साइकोलॉजिकल फ्लेक्सिबिलिटी के अंदर उन्होंने बताया है कि असल में जो हमारी ज़िंदगी है इसमें बहुत सारे स्ट्रेसेस हैं, एंग्जाइटी है, टेंशन्स हैं, वो किस तरह से डील की जाए, किस तरह से उसमें से हम ऐसा रास्ता निकालें कि हमारी ज़िंदगी ज़्यादा बेहतर हो जाए। एक्सेप्टेंस एंड कमिटमेंट थेरेपी, ACT, ये एक तरह की थेरेपी है जो हमारे स्टीव हेस ने डेवलप की, जो कि प्रोफेसर हैं साइकोलॉजी के। उन्हीं की किताब है लिबरेटेड माइंड। उन्होंने इस तरह की कोई 46 किताबें लिखी हैं, 46 बुक्स, और इनके 600 से ज़्यादा साइंटिफिक पब्लिकेशन आ चुकी है। इसमें ये बताते हैं कि हम किस तरह से अपनी पर्सनल वैल्यूज़ को गाइड कर सकते हैं ज़िंदगी के मुश्किल मसाइल के वक्त। ज़िंदगी में जो हमारे प्रॉब्लम्स आई हुई होती हैं, जो डिस्कम्फर्ट्स, जो इमोशनल प्रॉब्लम्स, जो एंग्जाइटी, जो स्ट्रेस आ रही होती है, उसको हम अपनी पर्सनल वैल्यूज़ के लिहाज से किस तरह से डील कर सकते हैं। इसी को उन्होंने नाम दिया है साइकोलॉजिकल फ्लेक्सिबिलिटी। साइकोलॉजिकल फ्लेक्सिबिलिटी किस तरह से डेवलप की जा सकती है। पहला पॉइंट क्या है? पहला पॉइंट है द माइंड्स चेज गेम। वो कहते हैं कि हम तमाम ह्यूमन बीइंग का माइंड इवॉल्व भी कुछ ऐसा हुआ है कि जब कभी भी कोई थॉट आता है तो हमारा माइंड उसको एक एब्सोल्यूट ट्रुथ समझ कर ले लेता है। फॉर एग्जाम्पल, हम परेशान हैं, हम कहते हो आई कैन नॉट अफोर्ड इट, तो आई कैन नॉट अफोर्ड इट, ये परेशानी एकदम स्ट्रेस बढ़ता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है। वो कहते हैं कि आपका माइंड उसको पॉजिटिव डायरेक्शन में ले लेता है, उसी डायरेक्शन में कि वो समझता है कि कोई प्रॉब्लम आ गई है। तो बजाय इसके कि आप ये सोचें कि आई कैन नॉट अफोर्ड इट, बल्कि आप ये सोचें कि आई हैव अ थॉट दैट आई कैन नॉट अफोर्ड इट। अब ये कहते हैं एक छोटा सा मेंटल शिफ्ट है। अगर आप इस तरह से मेंटल शिफ्ट ले लेंगे तो वो चीज़ एक पासिंग मेंटल इवेंट बन जाएगी, वो चीज़ एब्सोल्यूट प्रॉब्लम नहीं बन पाएगी। ये बात बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे नेक्स्ट पॉइंट में कहते हैं, बी द स्काई नॉट द वेदर, यानी आसमान बनो, वेदर मत बनो। वेदर इज जस्ट लाइक ए इमोशन। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि स्टॉर्मी होता है, क्लाउडी होता है, वो तो आएगा। आपके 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 इमोशंस तो अच्छे बुरे आएंगे, लेकिन आप स्काई की तरह रहें, आप उसको दूर से देखें। आप फॉर एग्जाम्पल, आपकी जॉब का क्राइसिस आ गया, आपके बॉस ने आप पर डांटा और आपको कहा कि आपको निकाल देगा। अब आप उसको या तो सेल्फ क्रिटिसिज्म के तौर पर ले लें और ज़िंदगी में स्ट्रेस क्रिएट कर लें, या फिर आप उसको वाइडर प्रोस्पेक्ट पे सोचें कि ये ऐसा क्यों हुआ और इसे किस तरह से मैं हैंडल करूं। तो अब क्या हुआ कि आपने अपने आप को उससे दूर कर लिया, और उसके बाद उस पूरे स्टॉर्म को देखा, उस पूरी एंग्जाइटी को देखा जो आपके अंदर डेवलप हो रही है। तो कहने का मतलब यह है कि एक तरह की आपके अंदर एक सुपर पावर डेवलप हो जाती है, ये सोच के कि आई एम एंग्शियस, या फिर ये सोचना कि आई एम एक्सपीरियंसिंग एंग्जाइटी राइट नाउ। इन दोनों बातों में बड़ा फर्क है कि आई एम एक्सपीरियंसिंग एंग्जाइटी राइट नाउ, व्हाई। अब ये आप एनालिसिस में चले गए, आई एम एंग्शियस, तो वो तो फिर आप पे चढ़ जाएगी। तो इनका कहने का यहाँ पॉइंट यही है कि यूर थॉट्स, यूर इमोशंस, यूर एक्सपीरियंसेस आपको डिफाइन ना करें, बल्कि आपकी अवेयरनेस आपको डिफाइन करे कि आप उस थॉट को, उस इमोशन को और उस एक्सपीरियंस को समझ रहे हैं, उसको एनालाइज कर रहे हैं। इस तरह से आप उसको लें। फॉर एग्जाम्पल, घर में झगड़ा हो गया, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, तो आप उस एस्केलेटिंग के हिस्सा बन गए, आप उसका हिस्सा नहीं बने। आप दूर हटकर माइंडफुलनेस होकर सोचें कि ऐसा क्यों हो रहा है, उस पेन, उस इमोशन को फील करें, उसके बाद तय करें कि क्या इसी तरह से रिस्पॉन्स करना था। अगला पॉइंट है पेन एज अ टीचर। बड़ी छोटी सी और इंपॉर्टेंट मिसाल है कि आप कोई हैवी सी चीज़ उठा लें, कुछ देर के बाद आप क्या करते हैं, उसको खरीद ले आते हैं, क्योंकि आप बहुत देर तक हाथ को स्ट्रेच नहीं कर सकते। तो ये कहते हैं बिल्कुल ह्यूमन जो डिस्कम्फर्ट वाला एक्सपीरियंस है ना, उनका पेन ऐसा ही होता है। जब आप उसको अपने से करीब कर लेते हैं ना, तो फिर वो दर्द कम हो जाता है। उस दर्द को कम करने के लिए अपने से करीब ले आए। फॉर एग्जाम्पल, एक खातून है, उनकी दोस्ती खराब हो गई है या उनकी रिलेशनशिप टूट गई है। अब वो उस दर्द को महसूस करती है कि बहुत तकलीफ होती है, तो मैं अपने आप को मसरूफ़ रखूँ। मसरूफ़ रखने से दर्द ख़त्म नहीं होगा। बेहतर होगा कि आप ये बात महसूस कर लें कि मुझे दर्द इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने उसको, मेरी वो कोर वैल्यू थी, इसलिए मैं समझती हूँ कि मुझे दर्द हो रहा है, नहीं कि आई एम डूइंग समथिंग दैट मैटर्स टू मी। ये जो एंग्जाइटी मुझे हो रही है वो इसलिए हो रही है क्योंकि वो मैटर कर रहा था।
تو اب میں انالائز کر رہی ہوں, تو ایموشنل پین کو اسی طرح سے لینا چاہیے, اس کو انالائز کرنا چاہیے ریدر دین کہ آپ اسے دور ہٹ کر اس کو دیکھیں. تو یہ انہوں نے یہاں پر کہا کہ آپ ہمیشہ اپنی یہ جو اور اس کے بعد جو سینسیشن آ رہی, جو پرسنل, فار ایگزامپل اگر آپ اسٹیج کانشیس ہیں یا پھر آپ کو اسٹریس انگزائٹی ہوتی ہے, سوشل انگزائٹی ہوتی ہے, آپ کو بٹرفلائی آنی شروع آتی ہے اسٹومک کے اندر, یا سینے میں ایک دم ٹائٹنس ہوتی ہے, یا ہاتھ کانپ رہے ہوتے ہیں اسپیچ کے دوران, آپ کو پتہ ہے کہ وہ فزیکل سمٹمس آئیں گی, وہ فزیکل سمٹمس آئیں گی, تو آپ سمجھ لیجئے کہ ان فزیکل سمٹمس کو میں ایکسپیرینس کرنے والی ہوں. تو آپ کہیں گے اوہ اسٹریس انگزائٹی, اوہ ہیلو مائی اولڈ فرینڈ ویلکم بیک. اب آپ نے ایک فرینڈلی اس کو رسپانس دیا, تو اب کیا وہ اس کی شکل بدل گئی ہے. اگلا پوائنٹ ہے بلڈنگ یور انر کمپیس. بلڈنگ یور انر کمپیس کا مطلب یہ ہے کہ کون سی چیزیں جو آپ کے لیے ویلیو کرتی ہے. اس کے لیے بڑی اچھی اگزامپل دی انہوں نے کہا کہ اگر آپ 90 سال کے ہو گئے, آپ کی سالگرہ ہو رہی ہے, آپ کیا چاہیں گے کہ لوگ آپ کو کس طرح سے دیکھیں؟ آپ کی سکسیس, آپ کی اچیومنٹ؟ اصل بات یہ نہیں ہے, وہ دیکھیں گے آپ کی زندگی کیسے رہی, آپ نے لوگوں سے بڑھتے کیسے, آپ نے اپنے زندگی کو کس طرح سے ان کے ساتھ آپ کا برتاؤ رہا, انٹریکشن رہا, آپ نے کیا ان کو نوازا اپنی ساری زندگی میں, کس طرح سے آپ ان کے ساتھ شیئر کرتے رہے چیزوں کے اندر, جو بھی آپ کی کیپیسٹی تھی اس کے لحاظ سے آپ کس طرح ان کے کام آئے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کون سی چیز ہے جو آپ کو خوشی دیتی ہے, اس بارے میں آپ سوچیں, اپنے کمپاس کو ڈیولپ کریں, انر کمپاس کو بلڈ کریں. برنگنگ کریٹیوٹی, وہ آپ کو خوشی دیتی ہے. ہیلپ فلنس ٹو واٹ ایور وی ڈو, یا پھر ایکسپلورنگ آئیڈیاز آپ کو خوشی دیتی ہے, یا پھر اسٹینڈ اپ فار دا رائٹ تھنگس آپ کو خوشی دیتی ہے, یا پھر کریٹنگ سم تھنگ نیو. جو بھی چیز آپ کو خوشی دیتی ہے, جو بھی آپ کی کوالٹی ہے, جو بھی آپ کی کور ویلیو ہے, اس کو ڈیولپ کریں, اس کو ڈیولپ کریں, بجائے اس کے کہ آپ اب یہ سوچیں کہ میری کامیابیاں کیا تھیں اور میں 90 سال کا ہو گیا ہوں. اس کی ویلیو نہیں ہے. آپ کی زندگی کی کس طریقے سے پورا پریکٹس تھی, وہ ویلیو ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ انر کمپاس کو ڈیولپ کریں. اب اس کے بعد آخری پوائنٹ ہے کہ جب مائنڈ شفٹ ڈیولپ ہو گیا, جب آپ فلیکسیبلٹی کو سمجھ گئے, جو پرسنل فلیکسیبلٹی آپ نے ڈیولپ کر لی, اس کو اسٹرانگ کر لیا, آپ سمجھ گئے کہ ایموشن کے کلاؤڈس کو کیسے ڈیل کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنا ایک کمپاس بھی ڈیولپ کر لیا کہ آپ کی کور ویلیو کیا ہے. تو اب ٹائم ہے ٹرانسفارمیشن کا, اب ٹائم ہے اسٹیپس کا, اب ٹائم ہے کہ اب آپ موو آن کریں. آپ کے اندر کانفیڈنس نہیں ہے, آپ تھوڑا سا اسٹیپ لے لیں. اس کے بعد دیکھیں, زندگی کے اندر کامیابیاں جو ہوتی ہیں نا, وہ لینئر شیپ میں نہیں ملتی. اسٹیپس یا ایکشن ہمیشہ لینئر فارم میں نہیں ہوتے ہیں, کبھی کبھی بہت تیزی سے آتے ہیں, کبھی آپ کو اسٹیپ ڈاؤن, کبھی پیچھے ہٹنا پڑتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کبھی آگے بڑھ کر, کبھی پیچھے ہٹ کر, لیکن اپنے آپ کو اسٹیپ اپ کرتے رہیں, آگے بڑھتے چلے جائیں. مینٹل فلیکسیبلٹی کے ساتھ جائیں, مینٹل ایموشنز ڈسکمفرٹ کو ساتھ لے کر جائیں, اس کو پیچھے چھپا کر نہ جائیں, اپنے آپ کو آگے اور اس کو پیچھے نہ لے کے چلے جائیں. تو یہ کہتے ہیں کہ اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے کہ پرسنل فلیکسیبلٹی کس طرح ڈیولپ ہونی ہے. واٹ میٹر ٹو یو, نمبر 1 پوائنٹ. نمبر 2, واٹ اسمال اسٹیپس could move you in that direction. کون سے اسمال اسٹیپس ہیں جو تمہیں اس ڈائریکشن میں لے کے چلے جائیں گے. what thoughts اور feeling might show up along the way. کیا تمہیں تھاٹس آ سکتے ہیں اور تمہیں پتہ ہے کیسے ڈیل کرنا ہے ان کے ساتھ. اور آخری پوائنٹ, how can you carry them while staying in motion. جب تمہارے ساتھ وہ ایموشنس آ جائیں گے تو تم انہیں کیسے لے کے ساتھ چلو گے. مجھے امید ہے کہ آپ کو مزہ آیا ہوگا آج کے پروگرام میں. ابھی مجھے اجازت دے دیجیے, پھر حاضر ہو جاؤں گا ایک نئے موضوع کے ساتھ. میں ایک بار پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اسے پسند کر رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو. تو بہت بہت شکریہ بلند اقبال, بہت اچھے پوائنٹس آپ نے اٹھائے اور ماشاءاللہ سیر حاصل گفتگو کی. ڈاکٹر بلند اقبال صاحب, بہت شکریہ. اگر آپ نیو یارک میں ہیں اور نیو یارک کے علاقے لانگ آئلینڈ میں ہیں, اور اگر ویلی اسٹریم کے قریب ہیں اور آپ کو کسی کار کی مرمت کی ضرورت ہے, تو ہمارے بہت پیارے دوست جناب فاروق صاحب کا یہ کار میکینک شاپ ہے. بہت پیارے انسان ہیں, بہت خدمت گزار انسان, کمیونٹی کی جانی پہچانی شخصیت ہیں. ان کی گراج کا نام ہے سینٹرل ایونیو آٹو ریپیئرز, اور فاروق صاحب ہوتے ہیں 227 نارتھ سینٹرل. ان کا ٹیلی فون نمبر ہے 5165610707. ان کو کہیے گا وکیل انصاری نے بھیجا ہے. یقین تو وہ آپ کی خدمت کے لیے تیار ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنی ہوسٹ طاہرہ شریف کو اجازت دیجیے. ملتے ہیں اگلے ہفتے ویکینڈ ود وکیل انصاری کے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. اور جاتے جاتے آج کی اچھی بات یہ ہے کہ ہم انگریزی بولنے کے ساتھ ساتھ اپنے گھروں میں اردو زبان کو بھی عام کریں گے, کیونکہ اردو زبان ایک بہت ہی خوبصورت زبان ہے اور وہ ہماری پہچان ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.